देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर। पाकिस्तान की माशी बहाली का कौमी प्लान तैयार, सियासी और अस्करी क़यादत एक पेज पर। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम। काउंसिल गैर मुल्की सरमायाकारी के रास्ते में रुकावटें दूर करेगी। सरमायाकारों की सहूलत के लिए वन विंडो की सहूलत का किरदार अदा करेगी। तवील और परेशानी का बायस बनने वाले दफ्तरी तरीक़ाकार और ज़ाब्तों में कमी लाई जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काउंसिल का पहला इजलास, आर्मी चीफ, वज़राए आला, वफाकी और सूबाई वज़रा की शिरकत। वज़ीर आज़म ने कहा, मुश्किल फैसलों से मईशत को बहरानों से निकाला। फैसला हुआ है कि वफाक और सूबों में शराकत दारी का अंदाज अपनाया जाए। सरमायाकारों को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। मंसूबों से मुतालिक मंजूरी का अमल तेज़ बनाया जाएगा। मुतवक्किल सरमायाकारी से रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे। नौजवानों और ख़वातीन को रोज़गार मिलेगा। आर्मी चीफ भी हुकूमत के माशी बहाली के प्लान से मुत्तफिक। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने कहा, माशी बहाली के हुकूमती प्लान पर अमल की पाक आर्मी भरपूर हिमायत करती है। प्लान को पाकिस्तान की समाजी और माशी खुशहाली और अक़वाम आलम में अपना जायज़ मकाम वापस हासिल करने की बुनियाद समझती है। लीबिया में बैठकर इंसानी स्मगलिंग करने वाला गिरोह बेनकाब, घिनौने धंधे में मुलव्वस मुलजिम मोहसिन को गुजरांवाला से गिरफ्तार कर लिया गया। दर्जनों अफराद को गैर कानूनी तरीके से लीबिया पहुंचाने का एतराफ। मोहसिन के दो भाई वसीम और नदीम लीबिया में घिनौना धंधा ऑपरेट करते हैं। उधर मुल्क भर में इंसानी स्मगलर्स के गिर्द FIA का घेरा तंग। नौजवानों को लीबिया भेजने वाला इंसानी स्मगलर अजमत सियालकोट से गिरफ्तार। बिहाड़ी से मरकजी मुलजिम मुमताज आराई पकड़ा गया। दूसरे मुलजिम असलम का मोबाइल फोन, दस्तावेजात, मोबाइल डेटा समेत अहम शवाहिद बरामद। FIA लाहौर की बड़ी कार्रवाई। इंसानी स्मगलर आबिद भी गिरफ्तार। मुलजिम आबिद के बेटे तलहा का 4 रोजा जिस्मानी रिमांड ले लिया गया। यूनान में कश्ती हादसा, लापता 500 अफराद के बचने की उम्मीद खत्म। समंदर से मजीद 3 लाशें मिल गईं। अमवात की तादाद 81 हो गई। अब तक 104 अफराद को बचाया जा सका। लापता होने वाले पाकिस्तानियों में से 101 का ताल्लुक गुजरांवाला रीजन से है। गुजरांवाला और सियालकोट के 40 लापता नौजवानों के खानदानों के DNA सैंपल्स ले लिए गए। लापता नौजवानों के घरों में सफ़े मातम, घर घर आहें और सिसकियाँ, प्यारों की सलामती की दुआएं। गुजरांवाला के इलाके ख्याली का नोमान भी लापता। कश्ती में सवार होने से पहले नोमान का घर वालों को किया गया आखिरी ऑडियो पैगाम सामने आ गया। नोमान के भाई का कहना है, एजेंट ने धोखा किया, हवाई सफ़र का कहकर भाई को गैर कानूनी तरीके से ले गया। यूनान में कश्ती कैसे उल्टी, मजीद हक़ाइक़ सामने आ गए। यूरोपियन बॉर्डर एंड कोस्ट गार्ड्स एजेंसी का कहना है, हादसे का शिकार कश्ती ओवरलोड थी। तारकीन वतन को मछलियां पकड़ने वाली कश्ती में सवार किया गया। कश्ती के निचले हिस्से में भी मुसाफिर ठूंसे गए। मुसाफिरों के वजन से कश्ती आहिस्ता आहिस्ता चलती रही। अतालवी और यूनानी हुक्काम को कश्ती की हालत और कम रफ्तार से आगाह किया गया। तस्वीर भी शेयर की गई। यूनानी हुकूमत ने इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट पाकिस्तान के हवाले कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तुर्किया के सदर का टेलीफोन। यूनान कश्ती हादसे में इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए तुर्क हुकूमत और आवाम की तरफ से हमदर्दी का पैगाम पहुँचाया। जाँ बहक होने वालों की मग़फ़िरत के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने सदर अर्दोगान की ताज़ियत और हमदर्दी के जज्बात पर शुक्रिया अदा किया। उधर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यूनानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबता। यूनान में कश्ती हादसे के हवाले से तबादला ख्याल। मुसीबत में फंसे पाकिस्तानियों की मदद के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक। लाशों की शनाख्त और वतन वापसी के हवाले से भी इत्तफाक। पाकिस्तान को डीरेल करने के लिए हलचल मचाई गई। मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की साजिश की गई। 9 मई को साजिश और मुल्क दुश्मनी इंतहाओं को छू गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चेयरमैन PTI पर शदीद तनकीद। इस्लामाबाद में खिताब करते हुए बोले, चेयरमैन PTI मुझे 4 साल जेलों में घुमाता रहा। अगर सबूत थे तो सामने ले आते। चीन की सरमायाकारी पर घटिया इल्ज़ामात लगाए गए। मुझ पर 45% कमीशन खाने का इल्ज़ाम लगा। आज दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। IMF मुआहिदे में गैर मामूली ताक़ीद की जा रही है।
مشکل حالات کے باوجود پاکستان معاشی بحالی کے لیے پرعزم ہے۔ چین ایک بار پھر ہماری مدد کے لیے آ گیا، سعودی عرب اور قطر بھی مدد کر رہے ہیں۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے مذاکرات میں ڈیڈ لاک۔ عالمی مالیاتی ادارے کے ساتھ پروگرام ختم ہونے میں صرف 10 روز باقی، مذاکرات میں تاحال پیش رفت نہ ہو سکی۔ آئی ایم ایف کے بیرونی فائنانسنگ اور بجٹ کے حوالے سے تحفظات برقرار۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی برطانوی ہائی کمشنر سے ورچوئل ملاقات، آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کے لیے مدد مانگ لی۔ اسحاق ڈار نے برطانوی سفیر کو معاشی صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ عالمی مالیاتی ادارے سے تعطل کا شکار معاہدے کے بارے میں بھی بتایا۔ برطانوی ہائی کمشنر کی وزیر خزانہ کو آئی ایم ایف سے معاہدے کے لیے تعاون کی یقین دہانی۔ برطانوی ہائی کمشنر آئی ایم ایف سے پروگرام بحالی کے لیے بات چیت کریں گے۔ ملک میں بگڑتی معاشی صورتحال، غیر ملکی بینکس نے ایل سیز کھولنے سے انکار کر دیا۔ بجلی اور گیس بحران مزید بڑھنے کا خدشہ، ایل این جی کی درآمد کے لیے کسی کمپنی نے بولی نہیں دی۔ ایل این جی درآمد نہ ہونے کی صورت میں آر ایل این جی پاور پلانٹس بند ہو جائیں گے۔ ادھر بلوم برگ نے کہا کہ پاکستان کی عالمی مارکیٹ سے ایل این جی خریدنے کی پہلی کوشش ناکام ہو گئی۔ متعدد انٹرنیشنل بینکس پاکستان کی ایل سیز کھولنے کو تیار نہیں۔ پاکستان کو اکتوبر سے دسمبر کے لیے 6 ایل این جی شپمنٹس کی ضرورت ہے۔ کسی بھی ایل این جی سپلائر نے پاکستانی ٹینڈر کا جواب نہیں دیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی جارحانہ اننگز، نون لیگ بیک فٹ پر، پیپلز پارٹی کو چیئرمین پی سی بی کا عہدہ بھی مل گیا۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کے لیے گرانٹ بھی دے دی۔ ذکا اشرف کی چیئرمین پی سی بی بننے کی راہ ہموار، نجم سیٹھی چیئرمین کی دوڑ سے آؤٹ۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی مینجمنٹ کمیٹی کو تحلیل کر دیا گیا۔ نجم سیٹھی سمیت تمام ممبران غیر فعال۔ پی سی بی کے معاملات پیٹرن کے نامزد کردہ الیکشن کمشنر احمد شہزاد فاروق رانا کے سپرد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ذکا اشرف اور مصطفیٰ رمدے کو گورننگ بورڈ کے لیے نامزد کر دیا۔ نئے چیئرمین پی سی بی کا انتخاب 21 روز کے اندر ہوگا۔ شاہد خاقان عباسی کی نواز شریف سے ملاقات۔ لندن میں حسین نواز کے دفتر میں 1 on 1 ملاقات میں شاہد خاقان عباسی نے تحفظات سامنے رکھ دیے۔ سیاسی صورتحال اور پارٹی معاملات پر تبادلہ خیال۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ میرے مسلم لیگ نون یا نواز شریف سے کوئی اختلافات نہیں ہیں۔ میاں صاحب کو کہا تھا آپ قیادت بدلیں گے تو میرا پارٹی کے عہدے پر رہنا ممکن نہیں۔ اس سال اکتوبر یا نومبر میں الیکشن ہونا قانون کے مطابق ضروری ہے۔ صوبائی اسمبلیاں ملک میں انتشار پھیلانے کے لیے توڑی گئیں۔ شاہد خاقان عباسی نے چند روز پہلے ایل این جی خریدنے پر اختلافات کے بعد اقتصادی رابطہ کمیٹی سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ پارٹی کے جنرل کونسل اجلاس میں بھی شرکت نہیں کی تھی۔ غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، چودھری پرویز الہی کی درخواست ضمانت منظور، اینٹی کرپشن عدالت کا 10 لاکھ کے مچل کے داخل کرانے کا حکم۔ ادھر ایف آئی اے میں پرویز الہی، مونس الہی اور دیگر کے خلاف ایک اور مقدمہ درج، اینٹی منی لانڈرنگ اور دیگر دفعات شامل۔ پرویز الہی اور چودھری مونس الہی پر مبینہ طور پر کروڑوں روپے بٹورنے کا الزام۔ ایف آئی اے کو اہم شواہد مل گئے۔ اینٹی کرپشن کا پرویز الہی کو دوبارہ گرفتار نہ کرنے کا فیصلہ۔ سابق سیکرٹری پنجاب اسمبلی رائے ممتاز رہا ہوتے ہی پھر گرفتار۔ لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت نے آج پنجاب اسمبلی جعلی بھرتی کیس میں ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا تھا۔ جیل سے باہر آتے ہی اینٹی کرپشن پولیس نے دوبارہ پکڑ لیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ اے ٹی سی لاہور نے کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے، نون لیگ ماڈل ٹاؤن دفتر پر حملے کے الزام میں وارنٹ جاری کیے۔ حماد اظہر، اسلم اقبال، مراد سعید، جمشید چیمہ اور مسرت اقبال چیمہ کے بھی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ ادھر سپریم کورٹ کے وکیل عبدالرزاق قتل کیس میں قائم جے آئی ٹی نے چیئرمین پی ٹی آئی کو طلب کر لیا۔ 26 جون کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت۔ پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی، اسد عمر کی ضمانت خارج۔ اسلام آباد کی عدالت نے فیصلہ سنایا۔ پولیس کی دونوں پی ٹی آئی رہنماؤں کو گرفتار کرنے کی کوشش۔
शाह महमूद कुरैशी और असद उमर गाड़ी में बैठकर कचहरी से चले गए। थाना तरनौल में शाह महमूद कुरैशी असद उमर के खिलाफ मुकदमा दर्ज है। अदालत ने असद कैसर की थाना संगजानी मुकदमे में जमानत खारिज कर दी। शहरियार आफरीदी की दरखास्त जमानत मंजूर। अदालत का शहरियार आफरीदी को 1 लाख रुपए के मुचलके जमा कराने का हुक्म। सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल फिर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। साबिक चीफ जस्टिस जवादिस ख्वाजा ने मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। मिलिट्री कोर्ट्स में आम शहरियों के ट्रायल को गैर कानूनी करार दिया जाए। कोर्ट मार्शल की कार्रवाई सिर्फ मुसल्लह अफवाज के अहलकारों के खिलाफ की जा सकती है। कोई जुर्म सरजद होने की सूरत में हर शहरी को शफाफ ट्रायल का हक है। दरखास्त में मौक़िफ़ ज़ेर हिरासत अफराद का डेटा भी तलब करने की इस्तदा। दरखास्त में वजारत कानून, वजारत दिफा, चारों सूबाई हुकूमतों को भी फरीक बनाया गया। और GNN ला रहा है अपने नाज़रीन के लिए कहकहों का तूफ़ान। तंज़ो मिज़ाह और मालूमात से भरपूर प्रोग्राम फेसबुक जुनेद के साथ जल्द आ रहा है GNN की स्क्रीन पर। मारूफ एंकर और सीनियर सहाफ़ी जुनेद सलीम, नाजिया बेग और कॉमेडियन नसीम विकी प्रोग्राम को 4 चांद लगाएंगे। देखिए प्रोग्राम फेसबुक जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर।